बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज एक छोटी सी चीज़ बताने लगी हूँ। वज़ू से वो मिले जो सोचा ना था। अहादीस में हर वक्त बावज़ू रहने के अनोखे फ़ज़ाइल और कमालात हैं, जिसके ज़रिए रोज़ी में बरकत, वुसअत और गैबी ख़ज़ाने मिलने के वादे हैं। एक ऐसा अनोखा अमल आपको दे रही हूँ जो आपने कभी सोचा समझा या पढ़ा ना था। तरीका अमल: जब भी वज़ू करें बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह पढ़ें और फिर ये दुआ दुआ आहिस्ता आहिस्ता बताऊंगी। अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली ज़म्बी व वस्सिली फ़ी दारी व बारिक ली फ़ी रिज़्क़ी। मुसलसल पढ़ते रहें नहायत कसरत से। और नोट: अगर टॉयलेट में वज़ू कर रहे हों तो ये दुआ ज़ुबान से नहीं बल्कि दिल ही दिल में खूब पढ़ें। अनोखी दुआ है। रिज़्क़ में वुसअत, बरकत के ख़जाने और खैर के ख़जानों के लिए नमाज का सलाम फेरने के बाद, जब नमाज का हम सलाम फेरते हैं दाएं और बाएं, उसके बाद 3 दफ़ा यही दुआ पढ़ लें और दुआ करें। इंशाल्लाह आपके रिज़्क़ में इजाफा होगा और तमाम परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी इंशाल्लाह इंशाल्लाह। आज इंशाल्लाह सूरह अल-नमल की आयत नंबर 23 से स्टार्ट करेंगे। इसका तर्जुमा और तफसीर तफ़हीमुल कुरान से बयान करूंगी जो अहले सुन्नत जमात के लिए है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैंने वहाँ एक औरत देखी जो इस कौम की हुक्मरान है। उसको हर तरह का साजो सामान बख्शा गया है और उसका तख्त बड़ा अजीमुल शान है। आयत नंबर 24। मैंने देखा कि वो और उसकी कौम अल्लाह के बजाय सूरज के आगे सजदा करती है। शैतान ने उनके अमाल उनके लिए खुशनुमा बना दिए और इन्हें शाहरा से रोक दिया। इस वजह से वो ये सीधा रास्ता नहीं पाते। इसकी तफसीर है। इससे मालूम होता है कि ये कौम उस ज़माने में आफ्ताब परस्ती के मज़हब की पैरो थी। अरब की कदीम रिवायात से भी इसका यही मज़हब मालूम होता है। चुनाचा इब्न इसहाक़ उलमाए इंसाफ का ये कौल नकल करता है कि सबा की कौम दरअसल एक मोरसिया आला की तरफ मंसूब है जिसका नाम अब्दुशम्स यानी बंदा आफ्ताब या सूरज का परस्तार और लक़ब सबा था। बनी इसराइल की रवायत भी इसी की तायद करती है। इनमें बयान किया गया है कि हुदहुद जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का खत लेकर पहुंचा तो मलका सबा सूरज देवता की प्रस्तिश के लिए जा रही थी। हुदहुद ने रास्ते ही में वो खत मलका के सामने फेंक दिया। अंदाज़े कलाम से ऐसा महसूस होता है कि यहाँ से आखिर पैराग्राफ तक की इबारत हुदहुद के कलाम का जुज नहीं है बल्कि सूरज के आगे सजदा करती है पर उसकी बात ख़त्म हो गई। और उसके बाद अब ये इरशाद अल्लाह ताला की तरफ से इस पर बतौर इजाफा है। इस क्यास को जो चीज़ तकवीत देती है वो ये फिक्रा है, यालमु मा तुख्फूना व मा तुअलिनून, यानी और वो सब कुछ जानता है जिसे तुम छुपाते और जाहिर करते हो। इन अल्फाज से ये गुमान गालिब होता है कि मुतकल्लिम हुदहुद और मुखातिब हज़रत सुलेमान और उनके अहले दरबार नहीं है बल्कि मुतकल्लिम अल्लाह ताला और मुखातिब मुशरिकीन मक्का हैं जिनको नसीहत करने ही के लिए ये किस्सा सुनाया जा रहा है। मुफस्सरीन में से इलामा आलूसी साहब रूहुल मानी भी इसी क़यास को तरजीह देते हैं, यानी दुनिया की दौलत कमाने और अपनी ज़िंदगी को ज़्यादा से ज़्यादा शानदार बनाने के जिस काम में वो मुनहमिक थे, शैतान ने उनको सुझा दिया कि बस यही अक्ल व फिक्र का एक मसरफ और कवाए ज़हनी व जिस्मानी का एक इस्तेमाल है। इससे ज़्यादा किसी चीज़ पर संजीदगी के साथ गौर करने की हाजत ही नहीं है कि तुम ख्वामखा इस फिक्र में पड़ो कि इस ज़ाहिरी हयात दुनिया के पीछे हकीकत वाक़या क्या है और तुम्हारे मज़हब और इखलाक, तहजीब और निज़ाम हयात की बुनियादें इस हकीकत से मुताबिकत रखती हैं या सरासर उसके खिलाफ जा रही हैं। शैतान ने इनको मुतमईन कर दिया कि जब तुम दुनिया में दौलत और ताकत और शान व शौकत के लिहाज से बढ़ते ही चले जा रहे हो तो फिर तुम्हें ये सोचने की ज़रूरत ही क्या है कि हमारे ये अकायद और फ़लसफ़े और नज़रिए ठीक हैं या नहीं। इनके ठीक होने की तो यही एक दलील काफ़ी है कि तुम मज़े से दौलत कमा रहे हो और ऐश उड़ा रहे हो। आयत नंबर 25 कि उस खुदा को सजदा करें जो आसमानों और ज़मीन की पोशीदा चीज़ें निकालता है और सब कुछ जानता है जिसे तुम लोग छुपाते हो और जाहिर करते हो।
اس کی تفسیر ہے یعنی جو ہر آن ان چیزوں کو ظہور میں لا رہا ہے جو پیدائش سے پہلے نامعلوم کہاں کہاں پوشیدہ تھی۔ زمین کے پیٹ سے ہر آن بے شمار نباتات نکال رہا ہے اور طرح طرح کے معدنیات خارج کر رہا ہے۔ عالم بالا کی فضاؤں سے وہ چیزیں سامنے لا رہا ہے جن کے ظہور میں آنے سے پہلے انسان کا وہم و گمان بھی ان تک نہیں پہنچ سکتا تھا۔ یعنی اس کا علم ہر چیز پر حاوی ہے، اس کے لیے ظاہر اور مخفی سب یکساں ہیں، اس پر سب کچھ عیاں ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ان دو صفات کو بطور نمونہ بیان کرنے سے مقصود دراصل یہ ذہن نشین کرنا ہے کہ اگر وہ لوگ شیطان کے دھوکے میں نہ آتے تو یہ سیدھا راستہ انہیں صاف نظر آ سکتا تھا کہ آفتاب نامی ایک دہتا ہوا قرہ جو بیچارہ خود اپنے وجود کا ہوش بھی نہیں رکھتا، کسی عبادت کا مستحق نہیں ہے، بلکہ صرف وہ ہستی اس کا استحقاق رکھتی ہے جو علیم و خبیر ہے اور جس کی قدرت ہر لحظ نئے نئے کرشمے ظہور میں لا رہی ہے۔ آیت نمبر 26، اللہ کے جس کے سوا کوئی مستحق عبادت نہیں جو عرش عظیم کا مالک ہے۔ یہ آیت سجدہ ہے، یہاں سجدہ کرنا لازمی ہے تو پلیز سجدہ کر لیجئے گا جو بھی سن رہا ہے۔ اس کی تفسیر ہے اس مقام پر سجدہ واجب ہے۔ یہ قرآن کے ان مقامات میں سے ہے جہاں سجدہ تلاوت واجب ہونے پر فقہا کا اتفاق ہے۔ یہاں سجدہ کرنے سے مقصود یہ ہے کہ ایک مومن اپنے آپ کو آفتاب پرستوں سے جدا کرے اور اپنے عمل سے اس بات کا اقرار و اظہار کرے کہ وہ آفتاب کو نہیں بلکہ صرف اللہ تعالیٰ ہی کو اپنا مسجود و معبود مانتا ہے۔ آیت نمبر 27، سلیمان علیہ السلام نے کہا ابھی ہم دیکھ لیتے ہیں کہ تو نے سچ کہا ہے یا جھوٹ بولنے والوں میں سے ہے۔ آیت نمبر 28، میرا یہ خط لے جا اور اسے ان لوگوں کی طرف ڈال دے، پھر الگ ہٹ کر دیکھ کہ وہ کیا رد عمل ظاہر کرتے ہیں۔ اس کی تفسیر ہے یہاں پہنچ کر ہدہد کا کردار ختم ہوتا ہے۔ اقلیت کے مدعی حضرات نے جس بنا پر اسے پرندہ ماننے سے انکار کیا ہے وہ یہ ہے کہ انہیں ایک پرندے کے اس قوت مشاہدہ، قوت تمیز اور قوت بیان سے بہرور ہونا بعید الامکان معلوم ہوتا ہے کہ وہ ایک ملک پر گزرے اور یہ جان لے کہ یہ قوم سبا کا ملک ہے، اس ملک کا نظام حکومت یہ ہے، اس کی فرما روا فلاں عورت ہے، اس کا مذہب آفتاب پرستی ہے، اس کو خدائے واحد کا پرستار ہونا چاہیے تھا، مگر یہ گمراہی میں مبتلا ہے۔ اور اپنے یہ سارے مشاہدات کو آ کر اس وضاحت کے ساتھ حضرت سلیمان علیہ السلام سے بیان کر دے۔ انہی وجہ سے کھلے کھلے ملاحدہ قرآن پر یہ اعتراض کرتے ہیں کہ وہ کلیلہ دمنہ کی سی باتیں کرتا ہے، اور قرآن کی عقلی تفسیر کرنے والے اس کے الفاظ کو ان کے صریح معنی سے پھیر کر یہ ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ حضرت ہدہد تو سرے سے کوئی پرندے تھے ہی نہیں، لیکن ان دونوں قسم کے حضرات کے پاس آخر وہ کیا سائنٹیفک معلومات ہیں جن کی بنا پر وہ قطعیت کے ساتھ کہہ سکتے ہوں کہ حیوانات اور ان کی مختلف انواع اور پھر ان کے مختلف افراد کی قوتیں اور استعدادیں کیا ہیں اور کیا نہیں ہیں۔ جن چیزوں کو وہ معلومات سمجھتے ہیں وہ در حقیقت اس نہایت ناکافی مشاہدے سے اخذ کردہ نتائج ہیں جو محض سرسری طور پر حیوانات کی زندگی اور ان کے برتاؤ کا کیا گیا ہے۔ انسان کو آج تک کسی یقینی ذریعے سے یہ معلوم نہیں ہو سکا کہ مختلف قسم کے حیوانات کیا جانتے ہیں، کیا کچھ دیکھتے اور سنتے ہیں، کیا محسوس کرتے ہیں، کیا سوچتے اور سمجھتے ہیں، اور ان میں سے ہر ایک کا ذہن کس طرح کام کرتا ہے۔ پھر بھی جو تھوڑا بہت مشاہدہ مختلف انواع حیوانی کی زندگی کا کیا گیا ہے، اس سے ان کی نہایت حیرت انگیز استعدادوں کا پتہ چلا ہے۔ اب اگر اللہ تعالیٰ جو ان حیوانات کا خالق ہے ہم کو یہ بتاتا ہے کہ اس نے اپنے ایک نبی کو جانوروں کے منطق سمجھنے اور ان سے کلام کرنے کی قابلیت عطا کی تھی، اور اس نبی کے پاس صدائے جانے اور تربیت پانے سے ایک ہدہد اس قابل ہو گیا تھا کہ دوسرے ملکوں سے یہ کچھ مشاہدے کر کے آتا اور پیغمبر کو ان کی خبر دیتا تھا
تو بجائے اس کے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے اس بیان کی روشنی میں حیوانات کے متعلق اپنے آج تک کے تھوڑے سے علم اور بہت سے قیاسات پر نظر ثانی کریں، یہ کیا عقل مندی ہے کہ ہم اپنے اس ناکافی علم کو معیار قرار دے کر اللہ تعالیٰ کے اس بیان کی تکذیب یا اس کی مانوی تعریف کرنے لگے ہیں۔ آج تک کے لیے بس اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 29 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔